stands as a monument to betrayal, with no flights, no jobs, and no hope. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त गवादर एयरपोर्ट अपने इफ्तिताह के बाद पूरी दुनिया में तवज्जो का मरकज बना हुआ है और इस तवज्जो ही की वजह से गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुताल्लिक गैर मुल्की मीडिया का प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया है। दरअसल मगरिब के मारूफ मीडिया की जानिब से गवादर एयरपोर्ट के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया गया और मगरबी मीडिया ने सीपैक के खिलाफ भी गलत बयानिया इख्तियार किया। तहम गवादर के खिलाफ होने वाले आलमी प्रोपेगेंडे को मुकामी मीडिया ने बेनकाब कर दिया और बताया गया कि गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुकम्मल तौर पर फ़ाल है। आए देखते हैं कि कैसे ये एयरपोर्ट कामयाबियां समेट रहा है। नाज़रीन, जनवरी 2025 से 26 फरवरी 2025 तक गवादर से 42 परवाजें हफ्ते में 3 दिन ऑपरेट हुई और गवादर से कराची उड़ान भरने वाली परवाजों की तादाद 14 थी, जिनसे 542 मुसाफिरों ने इस्तिफादा हासिल किया। जबकि कराची से गवादर भी 14 परवाजें रवाना हुई, जिनमें 493 मुसाफिरों ने सफर किया। गवादर से मस्कत 7 परवाजों ने उड़ान भरी, जिनसे 299 मुसाफिर रवाना हुए, जबकि मस्कत से गवादर आने वाली परवाजों की तादाद भी 7 थी, जिनमें 203 मुसाफिर गवादर पहुंचे। इस तरह गवादर के बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट से मजमूई तौर पर 1537 मुसाफिरों ने इस्तिफादा हासिल किया, जिससे साबित होता है कि गवादर तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है। इस रिपोर्ट के बाद गवादर एयरपोर्ट के खिलाफ होने वाला प्रोपेगेंडा दम तोड़ गया और सामने आने वाली हकीकत को मुस्तरद नहीं किया जा सकता। वाज़ेह रहे कि आलमी मीडिया ने गवादर एयरपोर्ट के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया था कि चीन के ताउन से बनने वाला गवादर एयरपोर्ट खाली पड़ा है, जहां ना तैयारे, ना मुसाफिर और ना ही सहूलियात मौजूद हैं और पाक चीन सीपैक मंसूबे का अहम तरीन प्रोजेक्ट नाकाम हो गया है। पाकिस्तान के खिलाफ छपने वाली बैनुल अक़वामी खबरों को भारत ने उसी तरह से उठाकर अपने मीडिया पर नशर कर दिया, जिसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन की पहली कमर्शियल परवाज ने न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कामयाबी से जब लैंड किया तो देखने वाले देखते ही रह गए। वही एयरपोर्ट जो रकबे के लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। हकाम के मुताबिक सालाना 4 लाख मुसाफिरों की गुंजाइश रखने वाले गवादर एयरपोर्ट के मंसूबे की मंजूरी सन 2009 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने दी थी, जबकि इसकी तामीर का आगाज सन 2019 में हुआ। यूं इस एयरपोर्ट को कमर्शियल परवाजों के लिए पूरी तरह ऑपरेशनल होने में लगभग 16 साल का अरसा लगा है। हकाम का कहना है कि मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल, खासकर चीनी इंजीनियर्स पर हमलों के बाइस एयरपोर्ट की तामीर में ताखीर हुई है। याद रहे कि चीन ने बलूचिस्तान के साहली शहर गवादर में एयरपोर्ट की तामीर समेत दीगर बड़े मंसूबों के लिए भारी सरमायाकारी की है। चीन ने दुनिया भर में तिजारती इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के लिए सदर शी जिनपिंग के बेल्ट एंड रोड मंसूबे के तहत एयरपोर्ट के अलावा गवादर में बंदरगाह की भी तामीर की है। अगर हम बात करें कि न्यू गवादर एयरपोर्ट में क्या खास है, तो याद रखें कि इससे सरमायाकारी बढ़ेगी, रोजगार के मौके पैदा होंगे और मुकामी कारोबार को फरोग मिलेगा। गवादर एयरपोर्ट की तामीर चीन पाकिस्तान ताउन का एक काबिल जिक्र कारनामा है और ये मंसूबा पाकिस्तानी और चीनी टीमों के बेपनाह कोशिशों और लगन से जिंदा हुआ। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के मुताबिक न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रोजेक्ट चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी यानी सीपैक का एक फ्लैगशिप मंसूबा है, जो ग्रांडानी में स्ट्रेटेजिक तौर पर वाक़या है और तकरीबन 4300 एकड़ के रकबे पर मुहित है। ये पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, जिसकी तामीर के लिए ग्रांट में चीन का बड़ा हिस्सा है और कुछ हिस्सा ओमान का भी है। इसका रनवे 3.6 किलोमीटर तवील है, जो बड़े तैयारों जैसे बोइंग 747 और एयरबस A380 की लैंडिंग के लिए भी मौजू है। यहाँ जदीद एयर ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम और नेविगेशनल एड्स और जदीद सिक्योरिटी खसूसियात और मुसाफिरों की सहूलतें दस्तयाब हैं। एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की रहनुमाई के लिए आवेजा हदायती बोर्ड्स अंग्रेजी और उर्दू के अलावा चीनी जबान में भी तहरीर है। एयरपोर्ट्स अथॉरिटी का दावा है कि जदीद तरीन इंफ्रास्ट्रक्चर से हामिल एयरपोर्ट पर सालाना 4 लाख मुसाफिरों की गुंजाइश मौजूद है, यानी हर माह 33,000 मुसाफिर आ जा सकते हैं। याद रहे कि पुराने एयरपोर्ट पर हर हफ्ते तकरीबन ATR की 3 परवाजें आती रही हैं। नए एयरपोर्ट पर भी पहली परवाज ATR की ही आई है। न्यू ग्वादर एयरपोर्ट चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के मंसूबे से पहले से प्लानिंग में मौजूद रहा।
اس میں عمل درآمد میں تاخیر سے اس کی لاگت میں بھی کئی گنا اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ستمبر 2009 میں اس وقت کی پلاننگ کمیشن کی سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے تقریباً 90.6 ملین ڈالرز کی لاگت سے اس کی تعمیر کی منظوری دی تھی۔ تاہم ایئرپورٹس اتھارٹی کے مطابق موجودہ منصوبہ تقریباً 246 ملین امریکی ڈالر کی لاگت سے تیار کیا گیا ہے، جس کی فنڈنگ میں حکومت پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کے علاوہ سلطنت عمان اور حکومت چین کے گرانٹ بھی شامل ہیں۔ پلاننگ کمیشن کی جانب سے جمع کرائی گئی سمری کے مطابق نظرثانی شدہ اسکیم میں گوادر شہر سے 26 کلومیٹر مشرق میں گرانڈانی میں نئے ایئرپورٹ کی تعمیر کے لیے تقریباً 4300 ایکڑ اراضی کے حصول کا پرپوزل پیش کیا گیا تھا۔ اس منصوبے کی تعمیر کا تخمینہ تقریباً 6.8 ارب روپے بتایا گیا تھا، جس میں سے 4300 ایکڑ اراضی کے حصول کے لیے 1.5 ارب روپے رکھے گئے تھے۔ پلاننگ کمیشن نے 2009 میں کہا تھا کہ موجودہ گوادر ایئرپورٹ گوادر شہر سے 12 کلومیٹر شمال میں واقع ہے، جو تقریباً 700 ایکڑ کے رقبے پر پھیلا ہوا ہے اور صرف فوکر F-27 آپریشن ہینڈل کرنے کے قابل ہے۔ اس کے مطابق گوادر میں نئے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تعمیر بلوچستان کے جنوبی علاقے تک آسان اور مؤثر رسائی فراہم کرنے کے ٹرانسپورٹ سیکٹر کے مجموعی مقصد کا ایک لازمی حصہ ہوگا، اور نئے گوادر بین الاقوامی ہوائی اڈے کو گرین فیلڈ ایئرپورٹ کے طور پر تیار کیا جائے گا۔ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال اور احتجاج گوادر کے اس نئے ایئرپورٹ کے افتتاح کی راہ میں کئی بار رکاوٹ بنے۔ ابتدا میں نئے ہوائی اڈے کا افتتاح 14 اگست 2024 کو مجوزہ تھا، تاہم 28 جولائی کو بلوچستان یکجہتی کمیٹی نے گوادر میں احتجاجی دھرنا دیا، جس نے پرتشدد شکل اختیار کر لی، اور یہ احتجاج کئی روز تک جاری رہا، جس کی وجہ سے افتتاح ممکن نہیں ہو سکا۔ 25 اگست کو بیلا میں FC کے کیمپ پر خودکش حملے سمیت صوبے میں 13 مقامات پر کارروائی کی گئی، جس کی ذمہ داری کالعدم جماعت BLA نے قبول کی۔ امن و امان کی صورتحال کے 22 اکتوبر میں چینی وزیر اعظم لی چونگ نے اسلام آباد سے گوادر ایئرپورٹ کا ورچوئل افتتاح کیا تھا۔ حکومت پاکستان نے جنوری کے پہلے ہفتے میں ایئرپورٹ کو فعال کرنے کا اعلان کیا تھا، اور کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم کو بتایا گیا تھا کہ 10 جنوری کو ایئرپورٹ سے پہلی پرواز مسقط کے لیے روانہ ہوگی، تاہم اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ بالآخر 20 جنوری کو پہلی ATR پرواز نے لینڈ کیا، جو عام طور پر پرانے ایئرپورٹ پر لینڈ کرتی تھی۔ جیم دال پورٹ مکمل طور پر فعال ہوگا، اور گوادر بندرگاہ سے شپمنٹس افغانستان، وسطی ایشیا جا رہی ہوں گی، اور چین سے بھی تجارتی آمد و رفت ہوتی ہے تو اس سے خطے میں جہاز رانی فروغ پائے گی اور کاروباری سرگرمیاں بھی فروغ پائیں گی۔ نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تعمیر انجینئرنگ اور تعاون کا ایک قابل ذکر کارنامہ ہے۔ یہ بلند ہمت منصوبہ پاکستانی اور چینی ٹیموں کی بے پناہ کوششوں اور لگن سے زندہ ہوا ہے۔ ان کی ہم آہنگی، مہارت اور ثابت قدمی نے اس ہوائی اڈے کو عالمی معیار کے مطابق بنانے میں مدد دی ہے۔ یہ پاک چین اقتصادی راہداری کا فلیگ شپ منصوبہ سمجھا جاتا ہے، جسے چین کے تعاون سے تعمیر کیا گیا ہے۔ ناظرین، آپ گوادر ایئرپورٹ کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پر کلک کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔